बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज जो हमारा नया सबक है वो है अफ़आल मदहो ज़म, यानी वो अफ़आल जो सिर्फ तारीफ और मजम्मत के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो मदह कहते हैं तारीफ को, और ज़म कहते हैं मजम्मत को। ठीक। तो ये चार फेल हैं: निअमा, हब्बज़ा और बिसा और साआ। और इसके अलावा भी कुछ अफ़आल हैं, जैसे झेल में हाशिए में दिए हुए हैं: हमीदा, खुद मदहा और जम्मा और कबूहा वगैरह। तो ये जो चीज़ें हैं कभी कभी वो भी इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो इस्तेमाल होते हैं वो ये वाले अफ़आल इस्तेमाल होते हैं, इसीलिए इन्होंने इसको असल इबारत में नकल किया। तो पहले दो फेल यानी निअमा और हब्बज़ा, ये मदह और तौसीफ के लिए आते हैं। मदह के माने भी तारीफ और तौसीफ के माने भी तारीफ। और आखिरी दो यानी बिसा और साआ, ये हज्व और जम के लिए आते हैं। तो हज्व के माने भी हैं किसी की मजम्मत करना। ठीक। तो इनमें से निअमा, बिसा, साआ, तो ये जो तीन है निअमा, बिसा और साआ, पहला वाला, दूसरा, तीसरा और चौथा, इनका जो फाइल होता है वो अक्सर इसमें जुल्लाम होता है, यानी ऐसा इसम होता है जिस पर अलिफ लाम होना चाहिए। जैसे निअमर रजुलु, निअमर रजुलु, तो ये इसका जो फाइल है, अर रजुलु निअमा का फाइल है। या वो इसम जो जुल्लाम की तरफ मुजाफ हो। तो जुल्लाम, जुल्लाम माने अलिफ लाम वाला, तो अलिफ लाम वाला अर्रजुल और उसकी तरफ मुजाफ, तो ये गुलाम। गोया कि या तो इसका फाइल मुअर्रब बिल लाम हो, या ऐसा इसम जो मुअर्रब बिल लाम की तरफ मुजाफ हो। तो यही हाल नियमा का है और यही हाल बिसा का है। ठीक। बिसा और इसी तरीके से सा, तीनों का यही हाल है। इसके बाद एक और इसम मरफू होता है। तो पहला इसम जो आ गया ये तो मरफू होता है फाइल होने की बुनियाद पर। एक और इसम होता है वो भी मरफू होता है, लेकिन आपने पढ़ा है इससे पहले अगर दो इसम एक साथ मरफू हों तो वो मौसूफ सिफत होते हैं। ठीक। लेकिन यहाँ ऐसा मामला नहीं है। दूसरा वाला इसम जो है वो उसकी सिफत नहीं है। ठीक। बल्कि ये जो दूसरा वाला इसमें मरफू है, इसमें पहली दो मिसालों में ज़ैदुन, इसमें बकरुन, तो ये सिफत वगैरह नहीं है, बल्कि ये वो शख्स है, वो इसम है जिसकी तौसीफ या जिसकी हज्व मकसूद है, यानी जिसकी हम तारीफ बयान कर रहे हैं। इसको मखसूस बिल मदह और मखसूस बिल जम कहते हैं। यानी ये जो बाद वाला इसम है इसको कहते हैं मखसूस बिल मदह अगर निअमा और हब्बजा इस्तेमाल हुआ है। अगर बेसा और सा इस्तेमाल हुआ है तो उसको कहते हैं मखसूस बिल जम, यानी ऐसा इसम जो मजम्मत के साथ खास है। जैसे निअमर रजुल ज़ैदुन, क्या ही आदमी जैद है, क्या ही आदमी जैद है। यानी ये जो क्या ही आदमी हमने अप्रिसिएशन की है, ये हमने किसकी की है? जैद की है। तो जैद को कहते हैं मखसूस बिल मदह। निअमा गुलाम रजुल जैदुन, किसी आदमी का अच्छा गुलाम, ओ फिर तो जैद है। बिसर रजुल बकरुन, और बुरा आदमी बकर है। बिसा गुलाम रजुल बकरुन, किसी आदमी का बुरा गुलाम तो बकर है। ठीक। तो गोया कि जिसकी मजम्मत की जा रही है या जिसकी सिफत बयान की जा रही है उसको मुअख्खर किया जाता है, फाइल के बाद लाया जाता है, और उसको कहते हैं मखसूस बिल बदा या मखसूस बिल जम। ठीक। कभी निअमा के साथ माँ भी आता है, यानी निअमा के साथ माँ जुड़ गया। जब निअमा के साथ माँ जुड़ गया, निअमा प्लस माँ ये बनता है निइम्मा।
ٹھیक। اور یہ جو ما ہے یہ شیء ان کے معنی میں ہوتا ہے، شیء ان کے معنی میں ہو کر کے یہ فاعل بنتا ہے، ٹھیک۔ فنعما، اور اس نعما کے بعد ہوا یا ہیا وغیرہ موجود ہوتا ہے تو وہ ہوا اور ہیا وہی مخصوص بالمدح ہوتا ہے، اور خود یہ جو ما ہے یہ نعما کا فاعل، جیسے یہاں پر نعما ہیا، نعما ہیا اصل میں تھا نعما شیئن ہیا، یہ کیا ہی چیز ہے، یہ کیا ہی چیز ہے۔ اور اسی طریقے سے بئس ما ہیا، یہ کیا ہی بری بلا ہے، یہ کیا ہی بری چیز ہے۔ تو اس طریقے سے یہ طرز اختیار کیا جاتا ہے، ٹھیک۔ تو بیچ میں ایک لفظ بچ گیا تھا ہمارا، وہ تھا حبذا۔ تو پہلے یہ جو حبذا ہے یہ دو لفظوں سے بنا ہوا ہے، ایک ہے حبہ اور ایک ہے زا، ٹھیک۔ تو یہ زا جو ہے یہ اس میں اشارہ ہے، اس میں اشارہ مخفف ذالک وغیرہ اس سے، اور یہی جو زا ہے یہ اس حبہ کا فاعل ہے، حبہ کا فاعل ہے، جیسے اوپر کے اسما میں نعما بیسا میں ہم نے معرب باللام الرجل یا مضاف الی جو ہے معرب باللام اس کو فاعل مانا، اور بعد والا اسم مخصوص بالمدح مخصوص بالضم۔ تو ویسے ہی حبہ زا یہ دو لفظوں سے بنا ہے، حبہ اور زا۔ تو خود حبہ یہ فعل مدح، اور زا یہ اس کا فاعل، اس میں اشارہ، اور اس کے بعد جو لفظ آئے اس کو کہتے ہیں مخصوص بالمدح، جیسے حبذا زیدن، بہت خوب زید، بہت اچھے زید، ٹھیک۔ تو ترکیب میں اب ترکیب کے حساب سے دیکھیں کہ ترکیب کے حساب سے یہ کیا بنتے ہیں، یہ کیا فعل فاعل بنتے ہیں یا مبتدا خبر بنتے ہیں۔ تو عام طور پر طلبا کو اسی چیز کی پریشانی رہتی ہے کہ ترکیب میں یہ کیا بنتا ہے، اسی لیے انہوں نے اس ترکیب کو، فائدے کو خاص طور پر ذکر کیا۔ تو ترکیب میں مخصوص بالمدح یا مخصوص بالضم یہ مبتدا مؤخر ہوتا ہے، مبتدا مؤخر ہوتا ہے، جیسے یہاں پر زیدن تو یہ مبتدا مؤخر ہے، اور حبذا یہ ہے خبر مقدم، اور فعل مع فاعل کے خبر مقدم۔ تو یہ نحویوں کی ایک جماعت ایسی ہی کہتی ہے کہ اس طریقے سے ہے۔ دوسرے حضرات کہتے ہیں کہ مخصوص بالمدح اور مخصوص بالضم یہ مبتدا محذوف کی خبر ہے، مبتدا محذوف کی جو خبر ہے، اور جو ایک ضمیر منفصل ہے، اس صورت میں کیا ہوگا، اس صورت میں نعم الرجل زیدن کی تقدیر ہوگی نعم الرجل، ٹھیک، ہوا زیدن، نعم الرجل ہوا زیدن، بہت خوب آدمی کون ہے، وہ ہے زید، نعم الرجل ہوا زیدن۔ تو مخصوص بالمدح یہاں پر جو زید ہے یہ خبر ہے، اور ہوا جو محذوف ہے وہ مبتدا ہے، اور نعمہ کو وہ فعل فاعل مانتے ہیں، فعل فاعل ہو کر کے جملہ فعلیہ، مبتدا خبر ہو کر کے جملہ اسمیہ کہتے ہیں۔ اس صورت میں یہ دو جملے ہو گئے، تو دو جملوں کا یہ جوڑ ہے، اور اس طریقے سے ترکیب میں یہ دو جملے بنتے ہیں۔ اور اس صورت میں جو زید ہوا زیدن ہے اس کو مخصوص بالمدح مان کر کے، مبتدا خبر مان کے، الرجل کی جو ہے تمیز یا اس طرح کی چیز مانا جاتا ہے جس سے اس کی وضاحت ہو، ٹھیک۔